अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अब ठीक हो सन। अल्लाह पाक को सलामत रखे, अल्लाह पाक को अपनी हिफ्ज़ अमान च रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत के बीच अज वाली एक इबरत आमूज वीडियो के नाल। जी दोस्तों, सारा ज़िला मियाँ वाली एक मशहूर ज़िला है, ख़ास तौर पर सारा ये पंजाब का वह ज़िला है जोड़ा गैरतमंद लोगों का ज़िला आखा वैंदा है। यारी दोस्ती के लिहाज नाल भी ये ज़िला पहले नंबर से है, मेहमान नवाजी से भी ये ज़िला पहले नंबर से है। लेकिन गल है कि हर जहाँ दे विच, हर मुआशरे दे विच जिथे देखो कुछ लोग मुआशरे विच गलत भी होंगे जिहड़े इलाके की बदनामी का बहस इवें भी एक सारे जिला मियांवाल के इलाके मोच इतना एक नौजवान कतल किए इमरान दरगाही खैर। इस उत्ते 2 कतलों का है FIR ते 2 कतलों के विचों अदालत ये बाइज्जत बरी थी गया है। एक कतल इस अपने कौम का दरगाही खैर का लतीफुल्ला उसको कतल किया है। ये मुकदमा भी है, लेकिन ये उतों बाइज्जत बरी थी गया है। उस तो बाद इसको अपने दुश्मनों को जिन्हें खतरा था ही कि अदालत तो जड़ा है मैं बरी थी गया, लेकिन जी ये इलाके की दुश्मनी है ये नुकसान करे सी। इकलौता ही माँ प्यो का इनकी 2 बंदा नाल इनकी दोस्ती है। एक तारक कुड्डा पीर ते बिया मेरे उनके जैन तो ना लत्था बैठा है। बहरहाल ये 2 दोस्त हैं जिन्होंने नाल दोस्ती दोस्त ना अजीज़ुर रहमान, अजीज़ुर रहमान ते ये गुड्डा पीर ये इनके दोस्त हैं। इन्हों के उत्ते ये भरोसा करें है कि यार भाई जड़ा इस मुश्किल वक्त में ये बंदे मेरे काम आ सकते। उन्हें बंदा इसको आखा भी है गुड्डे पीर ते अजीज़ुर रहमान के यार तेरी जान को खतरा है ते तू इवें कर भाई सारे को आवाई इतना कम अज़ कम असा तेरे नाल तो होसूँ, तेरी हिफाजत तक करे सूँ। ये अपने दोस्तों से एतमाद करके उन्होंने को लग गई। हुण जेड़े वो दोस्त हैं ना उन्हें दिल च बड़ा वट है, पैसे का लालच है। जेड़े दरगाही खैर जिन्होंने कतल की लतीफुल्ले होना का उसका लतीफुल्ले का भरा है अब्दुल्ला दरगाही खैर, इन्होंने राबता किया है कि तुसा जड़ा है इमरान को मार रहे हो। गुड्डे पीर को आखते उनके दोस्त को ये इन्हों का सौदा 45 लाख रुपए से मौका है। जिसले पैसा सामने आ गए तो उन्होंने नीयत वट आ गए। उन्हें आगे ठीक कोई मसले को नहीं, साहब को पैसे दे, साहब को इस नाल के उन्हें कढ़ाई का प्रोग्राम बनाए, इमरान की दावत की थी। उस तो बाद उसको ड्रिंक के विच कोई नशावर चीज़ रीति नहीं बेहोश थी गई। उतों बाद इसको मारा ने मार के वत इन्हें अजीज़ुर रहमान ते गुड्डे पीर फोन किया अब्दुल्ले को, आ भाई तेरा काम थी गया, अपना बंदा तेरा था मार छोड़े कुछ आ गए। वो आया अपनी गड्डी के विच इसको पैर डिगी आए थे पीव को गिन गए। वो आखा ये देख ये तेरे पुत्र का कातिल है, आज अपने अंजाम को पहुँच गए। उस तो बाद उहदे नाल जी डेड बॉडी आई, रस्सियां बधियां ने नाल इट्टां बधियां ने, तेरी खैल नहर दे वहीं के 60 गत्ता ने बई हुण वजन नाल बदा भी है पे गल वैसी।
لیکن اللہ پاک کا ایک اپنا نظام ہے کہ قتل نہیں چھپتا. لاش اتنے آ گئی ہے، تیر گئی ہے، پتہ لگ گئی فلاں بندے دی لاش ہے. تے جڑے سارے تحقیقات کیتی نے، CDR وغیرہ کٹوائے نے، سارا نظام کیتا نے، تو پتہ لگے بھی یہ دو بندے ہیں جنہیں کو راندا ہے. ہوں بہرحال عبداللہ درگاہ خیل تک گرفتار ہے، وہ دو اجیں فرار ہیں. لیکن اتنا ایک چیز بئی میں ڈٹھی ہے کہ اس علاقے دے جڑے لوگ ہیں نا، وہ برائی کو برا آتے ہیں. یہ جڑا خانی خیل قبیلہ ہے نا، جہاں یہ اپنا ان کا قاتل ہے، خانی خیل قبیلے نال ان کا تعلق ہے. عزیز الرحمان جہاں نام ہے، خانی خیل ہے. جڑے اندر گھر والوں کو، اندی برادری کو، سارا کو جڑے پتہ لگا ہے کہ یار سارے بندے اتنی غداری کیتی ہے، اپنے دوست کو پیسوں دے پیچھے مار دیتا، بڑے حیران تھے. وہ ساری برادری کٹھی تھی، یہ سارا خان خیل قبیلہ اکٹھا تھے. انہیں دعا خیر دیتی ہے کہ آج تو بعد سارے پورے سارے گھر نال نہیں، پورے برادری نال کوئی واسطہ نہ ہو سی اس بندے دا، تو نہ برادری کو واسطہ رکھ سی. اتنے تک دعا خیر دیتی گئی ہے کہ اگر یہ عزیز الرحمان مری ونجے تو اساں ان کا جنازہ بھی نہ پڑھ سوں. یہ ایک بہت اچھا فیصلہ ہے کہ جڑے جرائم پیشہ لوگ ہیں یا جڑے کرمنل مائنڈ رکھتے ہیں، انہوں واسطے نصیحت ہی ہے. سارے تو یار حیران آ کہ اتنا تو ہوں میاں والد ہی ہے عابد رحیم دوستوں کو پتہ ہو سی کہ جائیں اپنے دوست دے قتل دا بدلہ گنن واسطے قتل کیتے ہیں. کوئی لکی چھپی گال نہیں. سارے ڈیرہ غازی خان دے گنو شاہ کھا قتل تھی آئی تو شکرے جروار اس دا بدلہ گھدا ہے بسرے مریڑی کو مار کے. تاریخ چاہ گنو دوست دوستیاں دے پچھو جانا قربان کریں دیں. دوستی دے پچھو جڑا ہے اپنا سب کچھ دات لا دیں. میں قتل کو ڈیفینڈ نہ کریں دا، میں یہ چیز دے مخالف ہاں کہ یہ جڑا بھائی دوست کو مار رہے تھے، یہ کوئی اچھا فعل نہیں. دوست کو دوست مار رہے گئے. میرا آکھن دا مقصد یہ ہے کہ ایک دوست اگر تھوڑے تے اعتماد کریں دے تو تساں اپنے دوست دے اعتماد تے پورا اترو. اج تساں جڑے دوست دی ہیلپ کرے سو، کل کو ہو سکتا ہے جڑا ہے وہ دوست تھوڑی ہیلپ کرے. ہوں یہ جڑا عمران آئی درگاہ خیل، اس کو عدالت بری کر دیتا ہے. اس کو تساں قانون دے حوالے بھی ناوے کر سکتے. اگر تھوکوں پرنا کو خطرہ آئی تو تساں جڑا ہے آکو ہے تو بھائی ساری جان باہر نہیں کٹ دی، لیکن تساں او کو اگاں ویچ جائے پیسے کتنے دوستی دے نام دے اتے تساں دھبا لا دیتا یار. سارے میاں والی دا علاقہ تاں بڑا مشہور علاقہ ہے یار، لیکن یہ کچھ عرصے تو یہ جڑا قتل و غارت دے وچ جڑا ہے یہ سارا ضلع میاں والی جڑا نا اگاں آندا ویندا ایویں نہیں آونا چاہیے. شاید و نادر یار قتل تھے ہیں. ہن تاں روزانہ دیکھو قتل و غارت عجیب وجوہات، عجیب وجوہات. اتوں سرٹھا سی سوشل میڈیا دے تے وہ کراچی دے ایک بندہ جن دی 64 سال عمر ہے، وہ رات بیوی کو آکھا جڑا نا حقوق زوجیت ادا کر. سو مسئلے انہیں بیوی نہ کر رہے تھے، وہ کو لوہے دا راڑ نال اس کو مار چھوڑا، مار کے دروازہ دیتا بند کیتا، تھانے تے گئے پیش دے گئے کہ میں اپنی بیوی کو مارا تو جلوں دی ڈیڈ باڈی چاہو. انہاں کہ تو بزرگ بندہ ہے کہ نہ کرو ساکے جی فلاں نہ ہے. عمر کتنی ہوا کہ 64 سال. بیوی دی عمر کتنی ہے؟ ہوا کہ جی بیوی دی عمر 58 سال. مارا کیوں بھی اس وقت اے ریزن دسی. تو آپ حالات دا اندازہ لاؤ کہ یہ نکی نکی گال تو قتل و غارت تھے نہیں پئی. یہ کو گال ہے چٹی تیری ڈاڑی ہے، 4 تیرے بچے شادی شدہ
हैरान थी वञे यार जॾहिं ये जे वकूए दे दें था अल्लाह साढ़े पाकिस्तान ते साढ़े मुसलमानों ते रहम करे अल्लाह पाक अपना करम करे। ये हालात इन दोस्तों ये अज की वीडियो ही बड़ी अफसोसनाक वीडियो जी मैं तो दोस्तों ने शेयर की। मिलसूँ कल इंशाअल्लाह के नवी वीडियो के नाल। कल तक अपने बिरा मलिक हमीद गुजारता रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।